बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम। मेरे हर काम को आसान बनाने वाले अल्लाह, शुक्र है तेरी ज़ात पाक का कि तूने मुझे जीने के लिए एक और दिन और खाने के लिए बेशुमार नेमतें और आप तक वीडियो के लिए पहुँचाने के लिए आवाज़ से नवाजा। एडी हिना मैं आपको खुशामदीद कहती हूँ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज जो वाक़या मैं आपके साथ पेश करना चाह रही हूँ वो है एक यहूदी का वाक़या। किस तरह वो एक मुसलमान लड़की को सोने की लालच देता है। और आजकल की इस्लाम की शहज़ादियों में फ़र्क देखें और कल के दौर की इस्लाम की शहज़ादियों का फ़र्क देखें। मदीने की गली है, मदीने का बाज़ार है और वहाँ एक यहूदियों की गली है। सोने की दुकानें हैं। एक मुस्तफ़ा का कलमा पढ़ने वाली बेटी एक यहूदी की दुकान पर सोना ख़रीदने के लिए आई। जैसे ही दुकान में गई, यहूदी ने उसका चेहरा देखा, आँखें देखीं, सोचने लगा ये बहुत ही हसीन होगी, इस पे आशिक हो गया। कहने लगा, उस लड़की जब उसकी दुकान पे जाती है तो उसको कहती है ये सोना कितने का है। वो कहने लगा ये तुम फ्री लेकर चली जाओ, लेकिन ज़रा सी ख्वाहिश पूरी कर दो। इसने इतना सुना तो कहने लगी क्या कहना चाहते हो। मेरा दिल, उसने कहा मेरा दिल बहला दो, जितना मर्ज़ी सोना लेकर चली जाओ। वो मुस्तफ़ा का कलमा पढ़ने वाली थी। इस्लाम की शहज़ादियों, ज़रा सा टके टके पर आकर, चंद रुपयों की लालच में आकर इज़्ज़तों का सौदा कर देती हो। तुम्हारी इज़्ज़त को इतनी सस्ती नहीं है जो चंद टकों सोने पे बेच दी जाए। तुम्हारी आबरू इतनी सस्ती नहीं है जो आजकल का आवारा नठल्ला आवारा नौजवान ज़रा सा पैसे की लालच में आपको ख़रीद सके, तुझे हमेशा के लिए रुसवा कर दे। तुम अपनी कदर पहचानो। उस यहूदी ने जब उस लड़की को ये कहा कि तुम जितना मर्जी सोना ले लो, पर मेहरबानी करके मेरा दिल बहला दे। इतना उस शहज़ादी ने सुना था, जो सोना हाथ में पकड़ा था उसके मुंह पर फेंका। उसने कहा मुझे सोने की ज़रूरत नहीं है और जाने लगी। जैसे ही वो जाने लगी, यहूदी ने कहा क्या बात है, तुझे इतना सोना दे रहा हूँ, बस ज़रा सी बात है दिल बहलाने की। अल्लाह अकबर। उसने कहा नादान, तूने तो हमें जाना ही नहीं है। हमारी नज़रें मुस्तफ़ा के हुस्न पर टिक गई हैं। अब उसके नज़र के आगे किसी भी दुनिया की कोई भी चमक दमक आ जाए, ये हमारी नज़र को गवारा नहीं है, तो अपनी जायदाद संभाल के रख। ये कहकर वो चली गई। यहूदी आगे बढ़कर उसका हाथ पकड़कर ज़बरदस्ती अपनी दुकान के अंदर खींचने लगा। वो लड़की तन्हा थी, यहूदियों का बाज़ार था। उसने आवाज़ देकर कहा कोई है जो इस्लाम की शहज़ादी की आबरू बचाए। इतना सुनना था कि बाज़ार यहूदियों का है, ख़रीदार यहूदी हैं। उनमें एक मुसलमान था जो घर की ज़रूरत का सामान लेने के लिए आया था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती था। उसके कानों में जब ये आवाज़ टकराई तो कोई नबी का उम्मती है जो मेरी आबरू बचाए। उसने थैला वहीं फेंका और उधर को दौड़ा जहाँ से आवाज़ आ रही थी। जब जाकर देखा कि यहूदी ने शहज़ादी का हाथ पकड़ा है, ज़बरदस्ती दुकान के अंदर खींच रहा है। जवान की गैरत को जलाल आया, आगे बढ़ा और तमाचा लगाया और हाथ छुड़ाकर उस शहज़ादी को अपने पीछे किया। उसके बाद उसने तलवार निकाली। जैसे ही उसने तलवार निकाली, यहूदियों का मोहल्ला था। उसने कहा देखते नहीं हो, एक नबी का कलमा पढ़ने वाला मुझे तलवार दिखा रहा है। मेरी कौम के नौजवानों, मेरी मदद करो। उसका इतना कहना था कि सैकड़ों यहूदियों की तलवारें निकल आईं। इधर तन्हा मुस्तफ़ा का गुलाम खड़ा था, पीछे इस्लाम की शहज़ादी खड़ी थी। उस यहूदी ने कहा तेरा क्या रिश्ता है इस बच्ची के साथ, हमारे हवाले कर दो। क्यों अपनी जान ख़तरे में डाल रहे हो, तो अपने वतन वापस चले जा, उसे हमारे हवाले कर दो। उस मुसलमान ने ना सुना तो कहता है नादानो, तुमने तो जाना ही नहीं, तुमने तो पहचाना ही नहीं। कुछ रिश्ते वो होते हैं जो ताल्लुकात बनाया करते हैं, लेकिन कुछ रिश्ते वो होते हैं जो रसूल पाक बनाया करते हैं। इसका और मेरा ताल्लुक़ ना ही इस खून का है और ना ही ख़ानदान का है और ना ही, मगर ये रिश्ता मेरे मुस्तफ़ा ने जोड़ा है। तुम क्या समझते हो इसे छोड़कर चला जाऊँगा? जब तक मैं ज़िंदा हूँ कोई मेरी बहन की तरफ आंख उठाकर नहीं देख सकता। उस जवान ने कहा हिम्मत है तो इसको हाथ लगा कर दिखाओ। वहाँ से एक यहूदी आगे बढ़ा। उसने जब उसको लड़की को हाथ लगाने की कोशिश की, उस जवान ने तलवार से उसका सर कलम कर दिया।
اور کہا یہ نہ سمجھنا کہ میں تنہا ہوں تو بزدل ہو جاؤں گا، مگر ہم کلمہ پڑھتے ہیں مصطفیٰ کا، ہم جان دے سکتے ہیں لیکن بیٹی کی آبرو پر آنچ نہیں آنے دے سکتے۔ اس کے بعد جب یہودی نے دیکھا کہ اس نے باتوں باتوں میں ایک سر کاٹ دیا ہے، اس کے بعد یہودیوں نے تلواریں سنبھالی اور سب کے سب ٹوٹ پڑے۔ اس جوان نے تلوار چلائی اور گھنٹوں تلوار چلتی رہی۔ جب اس کے بازو تھکنے لگے، تلوار ڈھیلی ہونے لگی، وہ لڑکی دعا کرنے لگی، یا اللہ تیرے محبوب کا امتی تیرے مصطفیٰ کی بیٹی کی آبرو بچانے آیا ہے، آج یہ تھک گیا تو تیری بیٹی کی آبرو لٹ جائے گی، آج یہ بیٹی اس بازار میں نیلام ہو جائے گی، دنیا تیرے محبوب کو تانے دے گی۔ یہ کہتی ہے وہ بیٹی رونے لگی، تلواریں دھیمی ہوتی چلی جا رہی تھیں، اس جوان کے بازو تھکنے لگے۔ جب بیٹی نے دیکھا کہ تلوار تھم جائے گی، وہ وہاں سجدے میں گر جاتی ہے، کہتی ہے آج تجھ کو تیرے محبوب کی فاطمہ کا واسطہ، پروردگار آج میری عزت کی حفاظت فرما۔ سجدے میں روتی ہے اور کہتی ہے یا رسول اللہ، آقا میری مدد فرمائیے، اللہ اکبر، ہماری مدد کیجیے۔ ابھی روح کر کہہ ہی رہی تھی کہ یا اللہ مدد فرما، اتنے میں دور سے نعرے تکبیر کی صدا بلند ہو جاتی ہے۔ جیسے ہی صدا بلند ہو جاتی ہے، اس نے سجدے سے سر اٹھایا، کیا دیکھتی ہے مصطفیٰ آ رہے ہیں، پیچھے پیچھے ابو بکر آ رہے ہیں، ان کے پیچھے عثمان آ رہے ہیں، اور ان کے پیچھے علی آ رہے ہیں، اور ان کے پیچھے جانثار آ رہے ہیں۔ ان کے آنے کی دیر تھی کہ نقشہ ہی بدل گیا۔ جب مسلمانوں نے وہاں اس یہودیوں کے بازار میں پاؤں رکھا تو اس جوان کے بازوؤں میں طاقت آ گئی اور وہ بیٹی مسکرا کر اللہ تعالیٰ کو ایک اور شکرانے کا سجدہ کرنے لگ گئی، اللہ کی حمد و ثنا کی۔ جیسے ہی یہودیوں کے بازار میں میرے آقا نے قدم رکھا، تلواروں سے یہودیوں کے سر قلم ہونے لگے اور بازار صاف ہونا شروع ہو گیا۔ کبھی کسی میدان میں خود کو اکیلا نہ سمجھنا، کبھی کہیں پھنس جاؤ تو ایک بار میرے اللہ کو آواز دے کے دیکھ لینا۔ خدا کی قسم آج بھی عقیدے کی درستگی کی ضرورت ہے، قسم ہے اللہ اکبر کہہ کر آگے بڑھنا، دشمن کا کلیجہ پانی نہ ہو جائے تو کہنا، کبھی مایوس نہ ہو کر بیٹھنا۔ اے قوم کی بیٹیوں، تم سے بھی گزارش ہے کہ میرے نبی نے ہم پر بڑا احسان کیا ہے، ہمیں تو زندہ درگور کیا جا رہا تھا، ہماری تو کوئی اوقات ہی نہیں سمجھی جاتی تھی، پیر کی جوتی کہا جاتا تھا، یہ نہیں تھا سمجھتا کوئی کہ یہ بیٹی ہے۔ قسم ہے عبداللہ کے لخت جگر آئے، اب بیٹیوں کو جینے کا سلیقہ مل گیا تو بیٹیوں کو ان کا کچھ تو خیال کرنا چاہیے۔ کوئی جتنے مرضی دوپٹے اتروائے، کیا مجال ہے تمہاری کہ تم دوپٹے اتار دو؟ سوچو، جو بند کمرے میں ننگے سر اپنی بندی کو دیکھنا گوارا نہیں کرتا تو بازار میں کیسے کر سکتا ہے؟ مہربانی کرو بہنوں، کبھی سر سے دوپٹے نہ اتارا کرو، تمہاری کتنی عزت ہے، اللہ تعالیٰ نے بیٹی کو کتنی عزت دی ہے۔ بیٹی بنی تو باپ کے لیے جنت، بیوی بنی تو شوہر کے لیے راحت، اور جب ماں بنی تو اولاد کے لیے جنت۔ یہ عزتیں رب نے دی ہیں، تمہیں اولاد کے لیے جنت بنایا ہے، تمہارے قدموں کے نیچے جنت ہے اور تو بازاروں میں ننگے سر پھرے، تیرے قدموں کے نیچے جنت ہے اور تو بازار میں میک اپ کر کے ٹہلے۔ ڈرو اللہ سے ورنہ موت کا وقت بہت قریب ہے۔